औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करूंगी उसका टॉपिक है खुरूज दज्जाल। हज़रत नवास बिन समान रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सुबह के वक्त दज्जाल का तज़किरा फरमाया और दौरान कलाम बाज़ बातें इसके मुतालिक ऐसे फरमाईं, मसलन ये कि वो काना है वगैरह, और बाज़ बातें ऐसी फरमाईं जिनसे मालूम होता था कि इसका फितना सख्त और बड़ा है। मसलन फ़र्ज़ी जन्नत और दोज़ख का इसके साथ होना, दूसरे ख़वाराक वगैरह। आपके बयान से हम पर ऐसा खौफ तारी हुआ गोया दज्जाल खजूरों के करीबी झुंड में मौजूद है। जब हम शाम को आपकी खिदमत में हाजिर हुए तो आपने हमारे कल्बी तासुरात को महसूस फरमा लिया और दरियाफ्त फरमाया, तुमने क्या समझा? हमने अर्ज़ की, आपने दज्जाल का तज़किरा फरमाया और बाज़ बातें ऐसी फरमाई जिससे उसका मामला हकीर और आसान मालूम होता था, और बाज़ बातें ऐसी फरमाई जिनसे मालूम होता है कि इसकी बड़ी क़ुव्वत होगी, इसका फितना बड़ा सख्त होगा। हमें तो ऐसे महसूस होने लगा कि वो हमारे करीबी खजूरों के झुंड में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, तुम्हारे बारे में जिन फितनों का मुझे अंदेशा है, इनमें दज्जाल की बनिस्बत दूसरे फितने ज़्यादा काबिल अंदेशा हैं। यानी दज्जाल का फितना इतना बड़ा नहीं जितना तुमने समझ लिया है। अगर मेरी मौजूदगी में वो निकला तो मैं इसका खुद मुकाबला करूँगा, तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। अगर वो मेरे बाद आया तो हर शख्स अपनी हिम्मत के मुताबिक उसको मगलूब करने की कोशिश करेगा। अल्लाह ताला मेरी गैर मौजूदगी में हर मुसलमान का हामी नासिर हो। उसकी अलामत यह है कि वो नौजवान पेचदार बालों वाला है, उसकी एक आंख ऊपर को उभरी हुई है और दूसरी आंख से काना है, जैसा कि दूसरी रवायात में बयान किया गया। अगर मैं इसकी कभी सूरत में इसको किसी के साथ तशबीह दूँ तो वो अब्दुल अज़ाब बिन कतन के मुशाबा है। ये ज़माना जाहिलियत में बनु ख़ज़ा कबीला का एक बदशक्ल आदमी था। अगर तुम में से किसी मुसलमान का दज्जाल के साथ सामना हो जाए तो उसको चाहिए कि वो सूरह काफ की इब्तदाई आयात पढ़ ले, इससे वो दज्जाल के फितने से महफूज हो जाएगा। दज्जाल मुल्क शाम और इराक़ के दरमियान से निकलेगा और हर जानिब फसाद मचा देगा। ए अल्लाह के बंदो, इसके मुकाबले में साबित कदम रहना। हमने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो ज़मीन में कितनी मुद्दत रहेगा? आपने इरशाद फरमाया 40 दिन रहेगा, लेकिन उसका पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 माह के बराबर होगा और तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा और बाकी दिन आम दिनों के बराबर होंगे। हमने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दिन 1 साल के बराबर होगा, क्या हम उसमें सिर्फ़ एक दिन की 5 नमाज़ें पढ़ेंगे? तो आपने इरशाद फरमाया, नहीं, बल्कि वक्त का अंदाज़ा करके पूरे साल भर की नमाज़ें अदा करना होंगी। फिर हमने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो ज़मीन में कितनी सूरत के साथ सफ़र करेगा? फरमाया, उस बादल के मानी तेज़ चलेगा जिसके मुवाफिक पीछे हवा होती है। जब दज्जाल किसी कौम के पास से गुजरेगा तो उनको अपने बातिल अकायद की दावत देगा। वो लोग उस पर ईमान लाएंगे तो वह बादलों को हुक्म देगा कि उन पर बरस पड़ें, वो बेसाख्ता बरस पड़ेंगे। ज़मीन को हुक्म देगा तो वो सरसब्ज़ व शदाब हो जाएगी और उनके मवेशी इसमें चरने लगेंगे। और शाम को जब वो जानवर वापस आएंगे तो उनके कोहान पहले की बनिस्बत ज़्यादा ऊँचे होंगे और उनके थन दूध से भरे हुए होंगे और उनकी पुश्तों पर गोश्त होंगे। फिर दज्जाल दूसरी की कौम के पास से गुजरेगा, उनको भी अपने कुफ्रुल हाद की दावत देगा, लेकिन वो इसकी बातों को रद्द कर देंगे और वो इनसे मायूस होकर चला जाएगा। तो ये मुसलमान लोग कहत साली में मुब्तला हो जाएंगे, हत्ता कि उनके पास खाने को कुछ ना रहेगा, लेकिन वह अपने ईमान पर बाकी रहेंगे। फिर वे एक वीरान ज़मीन के पास से गुजरेगा, उसको ख़िताब करेगा, ए ज़मीन, अपने ख़जानों को बाहर ले आओ। चुनांचे ज़मीन के ख़जाने उसके पीछे पीछे हो लेंगे, जैसा कि शहद की मक्खियाँ अपने सरदार के पास हो लेती हैं। फिर दज्जाल एक आदमी को तलब करेगा जिसकी जवानी भरपूर होगी, इस पर तलवार मारकर 2 टुकड़े कर देगा और इसके दोनों टुकड़े इस कदर फासले पर कर दिए जाएंगे जिस कदर तीर मारने और निशाना करने के दरमियान होता है। फिर वो इसको आज़ाद कर देगा। वह ज़िंदा होकर दज्जाल की तरफ उसके इस अमल पर हंसता हुआ रोशन चेहरे के साथ आ जाएगा, यानी वो मर्द मोमिन दज्जाल को तस्लीम नहीं करेगा। दरी असना अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल फरमा देंगे। वो दो रंगदार चादरें ओढ़े हुए जामिया दमिश्क शाम की मशरिक़ी जानिब के सफ़ेद मीनारे पर इस तरह नज़ूल फरमाएंगे कि उनके दोनों हाथ फरिश्तों के परों पर रखे हुए होंगे। जब अपने सर को नीचे करेंगे तो इससे पानी की कतरात झड़ेंगे जैसे कोई अभी गुस्ल कर आया हो। जब सर को ऊपर करेंगे तो इस वक्त भी पानी के मुतफरक कतरात झड़ेंगे जैसे कोई अभी गुस्ल कर आया हो।
اور جب سب سر کو اوپر کریں گے تو اس وقت بھی پانی کے قطرات جو موتیوں کی طرح صاف شفاف ہوں گے گریں گے۔ جس کافر کو بھی آپ کے سانس کی ہوا پہنچے گی وہ وہیں دم توڑ دے گا اور آپ کا سانس اس قدر دور پہنچے گا جس قدر دور آپ کی نگاہ جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کرتے پھریں گے یہاں تک کہ آپ اس کو باب لد پر جا کر پکڑ لیں گے۔ یہ مقام آج بھی بیت المقدس فلسطین کے قریب اسی نام سے موجود ہے، وہاں اس کو قتل کر دیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کے پاس آئیں گے بطور شفقت اور عنایت ان کے چہروں پر ہاتھ۔ دجال کے قصے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت میں یہ اضافہ بھی ہے کہ دجال مدینہ منورہ سے دور رہے گا، حتیٰ کہ مدینہ کے راستوں پر بھی اس کا آنا ممکن نہ ہوگا، تو وہ مدینہ منورہ کے قریب ایک کچھ کھاری کی زمین کی طرف سے آئے گا۔ اس وقت شہر سے ایک آدمی دجال سے مقابلے کے لیے نکلے گا اور وہ آدمی اس وقت کے بہترین لوگوں میں سے ہوگا۔ وہ دجال کو خطاب کر کے کہے گا کہ میں یقین کرتا ہوں کہ تو وہی دجال ہے جس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خبر دی ہے۔ یہ سن کر دجال کہے گا، لوگوں مجھے یہ بتلاؤ، اگر میں اس آدمی کو قتل کر دوں پھر اسے زندہ کر دوں تو کیا میرے خدا ہونے میں شک کرو گے؟ لوگ جواب دیں گے نہیں۔ چنانچہ دجال اس آدمی کو قتل کر دے گا پھر اس کو زندہ کرے گا۔ زندہ ہوتے ہی وہ آدمی دجال سے کہے گا اب تو میرے دجال ہونے کا پہلے سے یقین زیادہ ہو گیا کہ نہیں، دجال اس کو دوبارہ قتل کرنے کا ارادہ کرے گا لیکن وہ اس پر قادر نہ ہو سکے گا۔ صحیح بخاری مسلم میں انہی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ آپ اپنی ذریت میں سے یعنی جہنمی گروہ اٹھائیے۔ وہ عرض کریں گے رب وہ کون ہے؟ حکم ہوگا ہر 1000 میں سے 999 جہنمی ہیں، صرف ایک جنتی ہے۔ صحابہ کرام سن کر سہم کے دریافت کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے وہ ایک جنتی کون ہوگا؟ آپ نے ارشاد فرمایا غم نہ کرو، 1000 میں ایک جنتی تم لوگوں میں سے ہوگا اور 999 یاجوج و ماجوج ہوں گے۔ علامہ سید شریف برزنجی نے اپنی کتاب پر لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قیام قتل دجال اور امن و امان کے بعد 40 سال ہوگا اور مجموعہ قیام 45 سال ہوگا۔ صحیفہ 112 پر لکھا ہے کہ حضرت مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 30 سال پہلے ظاہر ہوں گے۔ اس طرح 5 سال تک یہ دونوں حضرات کا اجتماع رہے گا۔ ان دونوں زمانوں کی یہ خصوصیت ہوگی کہ پوری زمین پر عدل و انصاف کی حکومت ہوگی، زمین اپنے برکات اور خزائن اگل دے گی، کوئی فقیر و محتاج نہ رہے گا، لوگوں میں بغض و عناد ختم ہو جائے گا۔ البتہ حضرت مہدی علیہ السلام کے آخری زمانے میں دجال کا خطرناک فتنہ ہوگا، لیکن مکہ مکرمہ، مدینہ طیبہ، بیت المقدس، کوہ طور ان فتنوں سے محفوظ رہیں گے اور یہ فتنہ دنیا کے تمام فتنوں سے سخت تر ہوگا۔ دجال کا قیام اور اس کا فساد صرف 40 دن رہے گا، مگر ان 40 دنوں میں پہلا دن 1 سال کا، دوسرا دن 1 ماہ کا، تیسرا دن 1 ہفتہ برابر ہوگا، باقی ایام عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر دجال کو قتل کر دیں گے۔ اس کے بعد یاجوج و ماجوج کا خروج ہوگا جو پوری دنیا میں غارت گری عام کر دیں گے، مگر ان کا زمانہ چند ایام ہی ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں زمین پر سوائے مذہب الاسلام اور کوئی مذہب نہ ہوگا۔